बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडिक्स न्यूज़ में अहमद अली शाह आपको खुशामदीद कहता है। आज की 3 बड़ी खबरें, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले आपको हम बताएंगे कि कप्तान को इशारा मिल गया है। जेल में बैठे हुए अडयाला जेल में कैदी नंबर 804 को एक ऑफ़र की गई है, जो खान पिछले 2 साल से इस्टेब्लिशमेंट और बड़ों को कह रहा था कि यह बात मेरी माने, नहीं तो मैं आपके साथ चलने के लिए राज़ी नहीं हूँ। और सदर असम्बली का इजलास क्यों नहीं बुला रहा, ये भी इसी के साथ एक लिंक्ड है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि मियां जावेद लतीफ़ और उन्होंने ये तक बोल दिया कि हम 8 फरवरी नहीं 9 फरवरी के नतीजे में जीत कर असम्बली में आए हैं। उन्होंने अपनी ज़ुबान खोल दी है और वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पंजाब के अंदर मरीम नवाज़ को जलील करने का प्लान तरतीब दे दिया गया है। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उनको वाज़ेह इशारे दे दिए गए हैं कि कौन कौन सी चीज़ें आप कर सकती हैं और कौन सी नहीं कर सकती। उन्होंने एक लाइन ड्रा करके दे दी है कि आप इस लाइन से इधर इधर रहना है, इस साइड पे बिल्कुल नहीं आना। और मलिक अहमद ख़ान को जो स्पीकर मुंतखब किया गया है, जो करवाया गया है पंजाब असम्बली के अंदर, वो कतन नवाज़ शरीफ की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हुआ। ये बड़ों की तरफ से आर्डर आया और किसके थ्रू आर्डर पहुंचा और क्या क्या चीज़ें इसके अंदर तय पाई, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पहली खबर के ऊपर आते हैं कि कप्तान को इशारा मिल चुका है। अडयाला के इर्द गिर्द इलाकों में ये खबर बहुत ही ज़्यादा चल रही है कि कप्तान के साथ हाई प्रोफाइल लोगों की एक मीटिंग हुई है। उन्होंने खान के साथ बैठ के मुख्तलिफ़ चीज़ों के ऊपर गौर व फिक्र करना शुरू की है, क्योंकि उनको भी पता है कि पाकिस्तान में इस वक्त अगर कोई सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है तो वो इमरान खान की है। इसलिए खान के साथ बैठना उनकी मजबूरी बन चुकी है। उन्होंने खान साहब को बोला है कि आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक आपके जो हलके हैं जिनके ऊपर आप जीते हुए हैं फॉर्म 45 के मुताबिक, हम वो हलके आपको वापस करेंगे, मगर एक प्रॉपर चैनल के थ्रू करेंगे। ये नहीं होगा कि जैसे पहले हमने रात को नतीजे चेंज किए, इसी तरह अब हम चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि आवाम का एक प्रेशर है। हम ये सारी चीज़ें आप अदालत में लेके जाएं, अदालत के ऊपर हम कोई प्रेशर नहीं डालेंगे। जो फॉर्म 45 के मुताबिक जो असम्बली की सीटें हैं वो आपको अदालत के थ्रू ही मिलेंगी और उसके अंदर हमारा कोई किरदार नहीं होगा। हम आपके साथ कोई पंगा नहीं करेंगे। आप लीगल तरीके से जितना जल्द हो सके वो सीटें वापस ले सकते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने बोला है कि जेल से निकलने के बाद जब आप इलेक्शन लड़ेंगे तो आपके हलके के अंदर भी हम कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। आप जिस हलके से चाहें इलेक्शन लड़ सकते हैं। हम आपके मुखालिफ कोई अपना उम्मीदवार नहीं खड़ा करेंगे जिसको इस्टेब्लिशमेंट या बड़े सपोर्ट कर रहे हो। हम ना ही कोई हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल होने देंगे और ना ही कोई खुद उसके अंदर जाके आउट ऑफ द वे जाके किसी और कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे। आप बिल्कुल फ्री एंड फेयर इलेक्शन के ज़रिए अगर आप जीत सके तो आप जीत के आ जाएंगे। खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक सदर हैं पाकिस्तान के आरफ अलवी साहब, उन्होंने इजलास नहीं बुलाया और उन्होंने सबसे पहले ये मुतालबा किया है कि कोरम पूरा नहीं है, इस कोरम को पूरा किया जाए। जो नशिस्तें हैं अक़लीती और ख़वातीन की, वो इक्वली सबको डिस्ट्रीब्यूट की जाए। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की शक्ल में है, उनकी जो इतनी सीटें बनती हैं उनको वो दी जाएँ। फिर मैं असम्बली के ऊपर दस्तखत करूँगा और वफाकी असम्बली का इजलास बुलाने की इजाज़त दूंगा। और साथ ही साथ जो दूसरी मेन ख़बर है उसके ऊपर आपको बताते हैं कि मियां जावेद लतीफ़ जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर हैं और मियां नवाज़ शरीफ के बहुत ही ज़्यादा करीबी समझे जाते हैं, और वो वही बात करते हैं, वही लाइन लेते हैं जो मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की होती है। उससे हट के वो कोई बात नहीं करते। वो एक निजी टीवी के ऊपर, निजी न्यूज़ चैनल के ऊपर एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे और उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में बहुत सी बातें कह दी। वो एंकर को कह रहे थे कि नवाज़ शरीफ के साथ इस इलेक्शन में भी हाथ हुआ है और उनको प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी से दूर किया है। और एंकर ने इसके ऊपर जब मियां जावेद लतीफ़ साहब से क्वेश्चन किया कि अगर नवाज़ शरीफ के साथ हाथ हुआ है तो फिर मियां शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत लेने के ऊपर रजामंदी क्यों जाहिर की है, जिसके ऊपर मियां जावेद लतीफ़ साहब ने कहा कि नवाज़ शरीफ ने तो कोई गवर्नमेंट नहीं ली और अलबत्ता ये ज़बरदस्ती दी गई गवर्नमेंट है। इसके ऊपर मैं आपको एक छोटा सा क्लिप सुनवाता हूँ, ये सुनिए। फिर अगर पार्टी कायद के साथ अगर हाथ हो गया, मियां नवाज शरीफ के साथ हाथ हो गया, तो फिर तो शहबाज शरीफ को गवर्नमेंट लेनी ही नहीं चाहिए थी। नहीं तो शहबाज शरीफ कब गवर्नमेंट ले रहे थे? ले रहे हैं अब ना। जिस तरह दी गई है वो पता है सबको। मैं ये किस तरह दी गई है, जिस तरह हुकूमत ठोंसी जा रही है करने, बस छोड़े यार। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन में जब एंकर ने बोला कि असम्बली के अंदर एक चीज़ बहस हो रही है, जो कि सोशल मीडिया के ऊपर भी बहस है, कि असम्बली में जब MPAs एक दूसरे से मिलते हैं तो वो एक दूसरे को ये पूछते हैं कि आप फॉर्म 45 वाले हैं या फॉर्म 47 वाले।
جس کے اوپر میاں جاوید لطیف صاحب نے بھی اسی طرف اشارہ کیا کہ جو پنجاب کے اندر گورنمنٹ ہماری بنی ہے یہ 8 مئی والی نہیں ہے، یہ 9 مئی والی ہے۔ اور انہوں نے ساتھ ہی ساتھ ایک پوائنٹ کے اوپر بہت زیادہ زور دیتے ہوئے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ 9 مئی کو الیکشن کے نتائج تبدیل ہوئے ہیں۔ صحیح ہے، وہ تو اب یہ بھی کل پنجاب اسمبلی میں بڑی پاپولر بحث رہی ہے، لوگ پوچھتے رہے اراکین ایک دوسرے سے کہ بھائی تم 8 فروری والے ایم پی ہو یا 9 فروری والے تم ایم پی اے ہو، تو یہ بھی بڑی ایک بحث چلی ہوئی ہے پاکستان کے اندر۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ حکومت آپ کو کب تک چلتی ہوئی کوئی نظر آ 8 رہی ہے؟ فروری کا ہے، کوئی 9 کا ہے۔ اچھا مانتے ہیں آپ کوئی 8 فروری کا ایم پی ہے، کوئی 9 فروری کا ایم پی ہے، اور آپ یہ مانتے ہیں نتائج تبدیل ہوئے ہیں 9 فروری کو؟ میں سمجھتا نہیں، مجھے یقین ہے، نظر آئی ہیں چیزیں، اور یہ لوگوں نے اپنی من پسند لوگوں کو آگے پیچھے کیا ہے۔ بدقسمتی ہے اس پاکستان کی۔ اسی پروگرام کے اندر میاں جاوید لطیف یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ ادارے اس وقت ہمارے ساتھ ہیں، اداروں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، مگر وہ صرف اور صرف اداروں کے سربراہان نے سپورٹ کیا ہے۔ اداروں کے اندر جو سربراہان کے نیچے جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ بالکل بھی ہمارے ساتھ نہیں ہیں۔ اداروں کے اندر جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ یا وہ جو تھرڈ ٹیئر ہیں جو سربراہ کے نیچے کام کر رہے ہیں انہوں نے ہمیں بالکل سپورٹ نہیں کیا، مگر اداروں کے سربراہان نے ہمیں فلی سپورٹ کیا ہے۔ میاں جاوید لطیف نے یہ اقرار بھی کیا، اور اسی کے ساتھ خان صاحب کی اس بات کی بھی تصدیق ہو گئی کہ اداروں کے اندر 70 سے 80% جو لوگ ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، وہ خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ چیز بھی آج تصدیق ہو گئی جو میاں جاوید لطیف صاحب کے منہ سے بھی نکلی کہ اداروں کے سربراہ ہمارے ساتھ ہیں، مگر جو نیچے کے لوگ ہیں وہ ہمارے بالکل خلاف ہیں۔ اس کے اوپر سربراہان کو ایکشن لینا چاہیے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو ایک چھوٹا سا کلپ سنواتا ہوں جس میں میاں جاوید لطیف اس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ میں آج بھی یہ کہہ سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے اداروں کے سربراہ جو ہیں وہ اس کھیل کا حصہ نہ ہوں، اور مجھے کافی حد تک اطمینان ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، مگر نیچے جو کچھ ہوا ہے کیا جو اداروں کے سربراہان ہیں ان کو نوٹس نہیں لینا چاہیے؟ اچھا جی، آج کی تیسری بڑی خبر کہ مریم نواز کو پنجاب کے اندر بالکل ذلیل کرنے کا پروگرام بنا لیا ہے اسٹیبلشمنٹ نے۔ مریم نواز کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ یہ پوائنٹس ہیں، اس کے اوپر آپ کام کر سکتی ہیں، اور یہ جو چیزیں ہیں ان سے آپ دور رہ سکتی ہیں۔ انہوں نے ایک لائن ڈرا کر کے دے دی ہے کہ مریم نواز کس حد تک کام کر سکتی ہیں اور کن چیزوں سے دور رہ سکتی ہیں، اور جو الیکشن کے اندر الیکشن کیمپینز کے اندر انہوں نے پرامسز کیے ہوئے ہیں عوام کے ساتھ، اس میں جو سب سے مین تھا کہ 300 یونٹ مفت بجلی دوں گی اور 4 روپے کی روٹی، اور اس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ نے ان کو قطعی طور پر منع کر دیا ہے کہ پاکستان کی اکانومی اس قابل ہے ہی نہیں کہ کسی کو 300 یونٹ مفت بجلی دی جائے یا 4 روپے کی روٹی دی جائے۔ اور اندر سے ایک خبر یہ بھی باہر آ رہی ہے کہ پنجاب اسمبلی میں جو ملک احمد خان صاحب کو پنجاب اسمبلی کا اسپیکر منتخب کیا ہے یہ قطعی طور پر نواز شریف کی مرضی کے مطابق نہیں ہے۔ نواز شریف لاہور کے کسی اور ممبر کو پنجاب اسمبلی کا اسپیکر منتخب کروانا چاہ رہے تھے جو ان کے بہت ہی زیادہ کلوز ہو، لائل ہو، مگر ملک احمد خان صاحب کو پنجاب اسمبلی کا اسپیکر مجبوری میں منتخب کرنا پڑا، کیونکہ الیکشن جو پنجاب اسمبلی میں اسپیکرز کا الیکشن تھا اس سے 24 گھنٹے پہلے شہباز شریف کے تھرو، یہ بات یاد رکھیے گا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو بھی نواز شریف کی بات ہوتی ہے اس کا اندر وہ میڈیم کا رول جو ادا کرتے ہیں وہ میاں شہباز شریف صاحب ہیں۔ شہباز شریف صاحب کے تھرو اسٹیبلشمنٹ نے ایک ہی پیغام بھیجا، ون لائنر بھیجا کہ پنجاب اسمبلی کا جو اسپیکر ہے وہ ملک احمد خان صاحب ہوں گے، اس کے علاوہ ہم کسی کو قبول نہیں کریں گے، کیونکہ ان فیوچر جب بھی پنجاب کے اندر ان کو تنگ کرنا ہوگا وہ ملک احمد خان صاحب کے تھرو ہی کیا جائے گا۔ مین عہدوں کے اوپر اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ اپنا بندہ چاہتی ہے، اور ملک احمد خان صاحب جو اسٹیبلشمنٹ کے انتہائی قریب ہیں، شہباز شریف صاحب کو اپنی گاڑی کی ڈگی میں لے کے جا کے آرمی چیف سے ملواتے رہے ہیں، قمر باجوہ صاحب کے ساتھ ان کی میٹنگ کرواتے رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ملک احمد خان کو اس رول کے لیے سلیکٹ کیا، اور مجبوری کے طور پر نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ نے ان کو ایکسیپٹ کیا۔ مریم نواز اور نواز شریف صاحب ابتدائی دور کے اندر ہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا نہیں لینا چاہتے، وہ اس ٹائم چاہ رہے ہیں کہ 4 سے 8 مہینے بالکل حسن سلوک کے ساتھ، خوش اسلوبی کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلا جائے، مگر جو ان فیوچر ہمیشہ کی طرح ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پھڈے ہی ہونے ہیں، اور یہ حکومت
1 سال سے زیادہ چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔